IG जेल खाना जाट पंजाब मिर्जा शाह सलीम बेग की ज़ेर सदारत DIGs और सुपरिटेंडेंट जेल्स का आला सतह का इजलास मुनक़द हुआ। इजलास में वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ की तरफ से कैदियों और मुलाजमीन की फलाह बहबूद के लिए उठाए गए इक़दामात पर अमल दरामद करने के मामला को ज़ेर बहस लाया गया। इस सिलसिला में कैदियों को अपने घर वालों से बात करने के लिए अब PCO के साथ साथ वीडियो कॉल की सहूलत मुहैया करने पर बातचीत की गई। कैदियों की फलाह बहबूद के लिए जेल कवानीन में तरमीम पर बात की गई। जेलों में जारी तरक्याती मनसूबों के जल्द तकमील की हिदायत की गई। जेल मुलाजमीन की बायोमेट्रिक हाजिरी लगाने की हिदायत की गई। ख़वातीन अमला के सर्विस स्ट्रक्चर को बेहतर बनाने की बात की गई। सेहत की सहूलियात को मज़ीद बेहतर बनाने की हिदायत की गई। मेडिकल स्टाफ की भर्ती और सर्विस रोल्स का मामला ज़ेर बहस लाया गया। IG जेल खाना जाट पंजाब मिर्जा शाह सलीम बेग ने DIGs और सुपरिटेंडेंट जेल्स को हिदायत जारी की हैं कि प्रेजर रिफॉर्मर्स कमेटी की जारी करदा हिदायत पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए। PHA लाहौर DG ऑफिस और ब्रांच M&O और फ्रांस ने अपने ही वेंडर और ठेकेदार दफना दिए। साबका PTI के दौरे हुकूमत में PHA लाहौर में तब्दील होने वाले DG और डायरेक्टरान फ्रांस और M&O ने भारी किकबैक्स और रिश्वत वसूली के एवज अपना ही वेंडर और ठेकेदारों को लूट लिया और भारी माली नुकसान पहुंचाया, जिसकी वजह से आज PHA के रजिस्टर्ड ठेकेदार PHA के साथ काम करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से PHA लाहौर के पास बीज और खाद और माली मसाइल को हल करना मुश्किल का शिकार। PHA लाहौर DG ऑफिस में मौजूद अमला भी वेंडरों और ठेकेदारों के लाखों रुपए मालियत के अदायगी की फाइलों को दबा दिया गया और भारी माली किकबैक्स की खुलेआम फरमाइशें। वेंडर और ठेकेदार मजबूर। वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज से नोटिस लेने का मुतालबा। इलाहाबाद वर्किंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब इलाहाबाद का माहाना इजलास भारतीय इंतहा पसंद जमात की रहनुमा की हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में की गई गुस्ताखी के खिलाफ मज़म्मती करारदाद मंजूर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी दुनिया की सबसे बड़ी दहशतगर्दी है। एलामिया जारी। इजलास में लीगल एडवाइज़र इफ्तिखार हैदर एडवोकेट ने भारतीय इंतहा पसंद जमात BJP की गुस्ताख रहनुमा के खिलाफ मज़म्मती करारदाद पेश की, जिसको इत्तफ़ाक़ राय से मंजूर किया गया। तमाम ओहदेदारान व मेंबरान की तरफ से अदा किया गया कि दुनिया के अजीम इंसान और पाक पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है, जिसके लिए हम अपनी जानें भी वार देंगे। इजलास से खिताब करते हुए प्रेस क्लब के सदर मोहसिन चौधरी ने कहा कि हमारी सहाफ़त का मकसद मौजूदा हालात पर नज़र रखने के साथ साथ इलाका के अवामी मसाइल को उजागर करना भी है। मखसूस रिपोर्ट्स के ज़रिए इलाका का मुस्बत इमेज करना भी हमारा खासा है। शहर के अमन और खुशहाली के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। सरपरस्त आला चौधरी ज़हद रशीद, चेयरमैन मोहम्मद इशफाक महर ने अपने अपने खिताबात में कहा कि सहाफ़त मुल्क का चौथा स्तून है। जदीद दौर में मुआशरे के लिए सहाफ़त बहुत ज़रूरी है। माना इजलास में ओहदेदारान व मेंबरान डॉक्टर ज़फ़र इकबाल आसम, मोहम्मद इशफाक नदीम, नसर ख्याली, ताहिर रज़ा अंसारी, आमर सदीक नंबरदार, मियां कासम लुकमान एडवोकेट व दीगर मेंबरान ने शिरकत की। इजलास के आखिर में सरपरस्त आला की तरफ से प्रेस क्लब के तमाम ओहदेदारान व मेंबरान के एजाज़ में शानदार इशाया दिया गया। आरिफ वाला में मुकर्रम नामी बच्चे से दुकान मालिक की बात फैली। बच्चा एक आइसक्रीम की शॉप पर काम करता था। शॉप के मालिक ने बच्चे को गोदाम में कोई चीज़ लाने को कहा। जैसे ही बच्चा गोदाम में पहुंचा तो शॉप का मालिक भी पीछे जा पहुंचा और मौका पाकर बच्चे के साथ बदफेली कर डाली। मुतासरा बच्चे की वालिदा के मीडिया नुमाइंदगान से बातचीत करते हुए कहना था कि मेरे 4 बच्चे हैं और मेरे शौहर ने मुझे तलाक देकर दूसरी शादी रचा ली, लिहाजा मेरा अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं है। मैं एक गरीब और बेसहारा औरत हूँ। मेरी वज़ीर आला पंजाब से अपील है कि मुझे इंसाफ फराहम किया जाए और मुलज़मान को जल्द अज जल्द कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए। मुल्क भर की तरह डाहरांवाला शहर में भी इंडिया के खिलाफ रैली निकाली गई। गुस्ताख रसूल की सज़ा, सर तन से जुदा के फलक शगाफ नारे। अंजुमन ताजरान और तमाम मजहबी जमातों के कायदीन ने मिलकर इंडियन वज़ीर के खिलाफ शदीद एहतजाजी रैली निकाली, जिसमें सबका एक ही मुतालबा था कि इंडियन सफ़ीर को फौरी मुल्क से निकाला जाए और इंडिया के साथ किसी किस्म का रवाबत ना रखा जाए। इस मौका पर मुकर्रीन ने अपनी गवर्नमेंट पर भी शदीद गुस्से का इजहार किया।
کہ ابھی تک گورنمنٹ کی جانب سے گستاخ رسول کے خلاف سخت رویہ کیوں نہیں اپنایا جا رہا۔ صرف مذمتی قرارداد نہیں بلکہ عملی طور پر تمام تر تعلقات ختم کیے جائیں۔ اس موقع پر ایک مقرر کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو گستاخ خاتون کا سر تن سے جدا کرے گا میں اس کو 1 کروڑ روپے دینے کا اعلان کرتا ہوں اور فوری طور پر 1 کروڑ کا چیک گورنمنٹ کے حوالے کرنے کو تیار ہوں۔ ریلی کے موقع پر ڈھارانوالا پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ ملک بھر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں کی طرح ہیڈ راجکا منڈی ازمان میں بھی ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی انڈیا کی جانب سے گستاخی پر امت مسلمہ کے جو دل مجروح ہوئے اس پر احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مزید اپڈیٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ محمد اعظم چشتی۔ جی محمد اعظم چشتی بتائیے گا۔ ہم اس وقت موجود ہیں ہیڈ راجکا میں تحصیلی ازمان، تو یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس رسالت کے حوالے سے جو کہ گستاخی کی گئی ہے پیارے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس حوالے سے یہ احتجاجی ریلی نکالی گئی ہے۔ پورے ملک کی طرح یہاں پہ ہیڈ راجکا پہ بھی ریلی نکالی جا رہی ہے۔ تو مزید جانتے ہیں علامہ زبیر صاحب کا ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانے کے لیے کیا کہنا چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جس طرح کے آپ کو علم میں ہے کہ انڈیا میں ایک ملعون نے گستاخوں نے اور ایک ملعون کافر نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت میں گستاخی کی ہے۔ ہم مسلمان بھوکے رہ سکتے ہیں، ہم مسلمان پیاسے رہ سکتے ہیں، ہم مسلمان جو ہے وہ ان ظالم حکمرانوں کی کا ظلم برداشت کر سکتے ہیں، لیکن ہم کبھی بھی اپنے آقا و مولا کی عزت پر حرف نہیں آنے دیں گے۔ پاک پتن میں ڈکیتی کے دوران ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ایک ہی خاندان کے 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ فرار ہونے والے ڈاکوؤں کو اہل علاقہ نے مکئی کی فصل سے گھیرا ڈال کر پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ واقعہ پاک پتن کے نواحی گاؤں بیل گنج میں پیش آیا، جہاں ذمہ دار کے گھر مسلح ڈاکو گھس آئے اور لوٹ مار شروع کر دی۔ مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 3 افراد شدید زخمی ہوئے۔ ڈاکو واردات کے بعد قریبی مکئی کی فصل میں چھپ گئے، جہاں پر اہل علاقہ نے ڈاکوؤں کو گھیر لیا۔ اہل علاقہ نے مسلح ڈاکوؤں کو 3 گھنٹے کراس فائرنگ کے بعد پکڑ کر تشدد کا خوب نشانہ بنایا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ تھانہ چک بیلی پولیس نے مسلح ڈاکوؤں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، جبکہ زخمیوں کو THQ ہسپتال پاک پتن اور بعد ازاں تشویشناک حالت میں ساہیوال ہسپتال منتقل کر دیا۔ پاک پتن پولیس کا ایک اور احسن اقدام، ضلع کے تھانوں میں پولیس گائیڈ سسٹم کے تحت سائلین کے رہنمائی کے لیے اہلکار تعینات کر دیے گئے۔ تفصیلات نمائندہ لائٹ نیوز محمد عمران کی اس رپورٹ میں۔ پولیس کلچر کے خاتمے کے لیے انقلابی اقدام اٹھاتے ہوئے پاک پتن پولیس نے پولیس گائیڈ سسٹم متعارف کروا دیا، جس سے مڈل مین کے کردار کا خاتمہ اور عام سائل کی عزت نفس بحال ہوگی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن نصیب اللہ خان کہتے ہیں کہ جو بغیر سفارش کے آتے ہیں تانے میں اور ان کو دھتکارا جاتا ہے، یہ بنیادی طور پہ اس شکایت کو ختم کرنے کے لیے ہے۔ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ تانے میں جو بھی سائل آئے اس کو عزت سے بٹھایا جائے، تحمل سے اس کی بات سنی جائے، اور اس کا کام جو بھی اگر فوراً ہونے والا ہو تو فوراً کروا لیا جائے۔ تھانوں میں آئے سائلین کو پولیس گائیڈ سسٹم کے تحت اب نہ صرف بروقت انصاف ملے گا بلکہ مسئلے کے حل کے لیے بھی آگاہی دی جائے گی۔ سائلین آتے ہیں، ان کے معاملات ہم فوری حل کرتے ہیں ترجیحی بنیادوں پہ۔ اس طرح سے مڈل مین کا کردار بھی ختم ہو گیا اور عوام کو جو باہر بیٹھ کے انتظار کرنا پڑتا تھا افسران کا، تفتیشی افسران کا یا SHO کا، وہ بھی ان کا معاملہ ختم ہو گیا۔ لے کر آیا ہوں تو میری گائیڈ صاحب نے بہت اچھی طریقے سے مجھے ریسیو کیا ہے اور مجھے SHO صاحب تک لے کر گئے ہیں، اور انہوں نے مجھے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم آپ کا پوری کوشش کریں گے اور آپ کا انصاف دلائیں گے۔ پولیس گائیڈ سسٹم کے تحت تھانوں میں مڈل مین کے کردار کو ختم کرتے ہوئے اہلکار خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آئیں گے، جس سے بلا شبہ عوام اور پولیس میں فاصلے کم ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد سب سے پہلے سب سے آگے پاکستان کی ہر خبر پر نظر آپ کو دکھائے گا صرف لائٹ نیوز۔